अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज बहुत ही अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और उस मौजू का ताल्लुक़ जो है वो यूरोपीय यूनियन के ममालिक की शहरियत से है। जैसा कि आप जानते हैं कि यूरोपीय ममालिक के एक मुश्तमिल ब्लॉक को यूरोपीय यूनियन कहा जाता है, जिसमें ग़ालिबन 29 या 27 के करीब ममालिक जो है वो शामिल हैं बाकायदा तौर पर, और वो जो है वो एक यूनिट के तौर पर यहाँ पर रहते हैं। और इसी वजह यही है कि यूरोपीय यूनियन के जितने भी ममालिक हैं उनके दरमियान जो बॉर्डर का मामला था वो अभी तक कायम तो है, लेकिन उसके ऊपर जिस तरह से सख्ती होती है या जिस तरह से आपको मालूम है कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना हो, जैसे कि हम पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश जो है वो अगर हमसाया मुल्कों में भी जाना चाहें तो उसके लिए हमें वीज़ा लेना पड़ता है। लेकिन यूरोप में चूँकि ऐसा तस्वुर नहीं है और यूरोपीय यूनियन के कायम होने के बाद उन्होंने ये जो है अपने बॉर्डर सिस्टम को रहने तो दिया है, लेकिन उसकी वो हैसियत नहीं है कि जैसे होता है कि फुल कंट्रोल, लेकिन कंट्रोल किया भी जाता है बसा औकात, और उसमें देखा जाता है कि लोग जो है वो इलीगली तो नहीं आ जा रहे, लेकिन बाकी जो यहाँ के ममालिक के लोग हैं उनके लिए आना जाना कोई मुश्किल काम नहीं है। वो ऐसे ही है कि जैसे आप किसी पाकिस्तान के शहर गुजरांवाला से लाहौर में दाखिल हो जाएं या लाहौर से जो है आप उकाड़ा चले जाएं, इसी तरह की कैफियत जो है यहाँ पर यूरोपीय ममालिक की है कि आप स्पेन से फ्रांस में दाखिल हो जाते हैं, फ्रांस से हॉलैंड में चले जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास नेशनलिटी है तो आपके लिए ये बहुत बड़ी सहूलत है कि आप बग़ैर वीज़ा के जो है एक दूसरे ममालिक में सफ़र कर सकते हैं। और आपको मालूम है कि अहमियत के एतबार से भी यूरोपीय यूनियन की शहरियत जो है वो बहुत ज़रूरी है, और वो इसलिए अहमियत की हामिल भी है क्योंकि उसके ऊपर जो है आप 170-75 से ज़्यादा ममालिक दुनिया के जो है वहाँ पर बग़ैर वीज़ा के जा सकते हैं। और ये बहुत बड़ी सहूलत है कि जो यहाँ पे यूरोपियन बाशिंदों को हासिल है। हमारे मुल्कों में तो ये है कि बामुश्किल पाकिस्तान के बारे में मैं जानता हूँ कि ग़ालिबन 30 या 32 ममालिक ऐसे हैं, लेकिन जब आप उनके ममालिक के नाम सुनेंगे तो पता चलेगा कि उन मुल्कों में जो है वो जाना ही क्या है कि जिनके हमें नाम के बारे में नहीं पता, जिनके हदूद अरबा के बारे में नहीं पता, उनमें से अक्सर जो है वो अफ्रीका के ममालिक हैं। तो आज मैं यहाँ पर आपको बताने लगा हूँ कि नेशनलिटी, जैसे कि आपको मालूम है कि स्पेन में भी एक लीगल प्रोसेस पूरा करने के बाद मिलती है। और यहाँ पर लीगल प्रोसेस क्या है कि आप अगर 10 साल लीगल स्टेटस के साथ रहे हैं, यानी जिस दिन आप लीगल हुए हैं उस दिन से लेकर 10 साल का अरसा जो है वो आपने अगर स्पेन के अंदर जो है वो अच्छे अंदाज में गुजारा है और अच्छे शहरी के तौर पर गुजारा है, और आपका यहाँ पर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, तो उसके बाद ये है कि आप अपनी नेशनलिटी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। और उस नेशनलिटी को अप्लाई करने के 10 साल जो है वो मुकम्मल जब हो जाएं आपके लीगल होने को, उसके बाद आप करेंगे। और उसमें भी 1-1.5 साल फिर उसकी जो है कंप्लीशन में भी लग जाता है। जैसे कि आपको मालूम है कि यहाँ पर जो है वो 2 शराइत भी उसके लिए रखी गई हैं, 2 तहरीरी इम्तिहान हैं, जिनमें से एक इम्तिहान जो है वो आपको मालूम है कि दिल आदोस का है कि जो ज़ुबान की जो है बेसिक सतह उसको जानना ज़रूरी है, उसमें लिखना पढ़ना भी शामिल है और बोलना भी शामिल है। इसी तरह से दूसरा जो है वो माशरती इल्म के बारे में है कि यहाँ के जो है स्पेन के आपको सिस्टम के बारे में, जो सोशो इकनॉमिक सिस्टम है उसके बारे में आपको बेसिक जो है वो मालूमात जो होनी चाहिए। तो इसके लिए जो है यहाँ पर जो है वो 2 टेस्ट देने के बाद आप नेशनलिटी जमा करवा लेते हैं। लेकिन आज मैं जो है वो आपको यूरोप के बाद ऐसे ममालिक बताता हूँ कि जहाँ पर ये 10 साल की मुद्दत नहीं है, बल्कि ये है कि लीगल अगर आपने स्टेटस हासिल किया है उन ममालिक में तो उसके बाद जो है आप वो हासिल कर सकते हैं। वैसे तो नेशनलिटी आपको पता है कि यहाँ पर पैदा होने वाले लोगों को भी मिल जाती है, लेकिन उसका एक प्रोसेस है, और फिर शादी करने के बाद भी मिल जाती है, उसका भी एक प्रोसेस है। लेकिन ये जो है मैं यहाँ पर उन लोगों के बारे में बता रहा हूँ कि जो तीसरे ममालिक से यहाँ पर आते हैं और आकर यहाँ पर आबाद होते हैं। तो लिहाजा जो भी लोग यहाँ पर नेशनल अपना जो है वो पूरा करते हैं नेशनलिटी के प्रोसेस, उसके लिए जो है वो कम से कम मुद्दत किन ममालिक के अंदर है यूरोप के, तो नाज़रीन मोहतरम जान लीजिए कि वो कम से कम 11 ममालिक हैं कि जहाँ पर आप 5 साल की मुद्दत के बाद नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। उनमें सबसे पहले बेल्जियम है, उसके बाद बल्गारिया है, उसके बाद जमहूरियत चेक है, फिर फिनलैंड है, फिर फ्रांस है, उसके बाद यूनान है, आयरलैंड है, लेटविया है, और नीदरलैंड है, पुर्तगाल है और स्वीडन है। ये वो 11 ममालिक हैं कि जिनके अंदर आप अगर लीगल स्टेटस के साथ रहते हैं और 5 साल के बाद यहाँ पर आप जो है वो नेशनलिटी को अप्लाई कर सकते हैं। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद, हबीब विलेज रेस्टोरेंट।
فیملیز کے لیے پرسکون ماحول، کشادہ حال، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل مقام، الکوہل سے پاک اور حلال پکوان ہماری پہچان، شیشہ اور پول ٹیبل کے شوقین کے لیے آئیڈیل جگہ، خوبصورت تراسا بارسلونا کے ساحل کے قریب سینٹرو کمرشیال لابیا میں واقع۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کا یہ کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ اسٹے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ لیکن شرائط یہاں پر بھی وہی ہے کہ اس کے لیے آپ کو زبان کا عبور ہونا جو ہے، یعنی عبور اس درجے میں نہیں کہ آپ کوئی بہت بڑے جو ہے وہ رائٹر بن جائیں، لیکن یہ ہے کہ بیسک جو زبانیں ہیں یہاں کی۔ اور پھر ہمارے ہاں چونکہ پاکستان، انڈیا کے اندر یہ تصور پایا جاتا ہے کہ جس بندے کی جلد کا رنگ جو ہے وہ گورا ہے، یا وہ بنگلہ دیش کے لوگوں کے سامنے بھی جو ہے وہ گورا رنگ جو ہے وہ یہی سمجھا جاتا ہے کہ وہ انگریز ہیں اور انگریزی بولتے ہیں۔ لہذا یہاں پر ایسی کیفیت نہیں ہے، بلکہ جو یورپ کا بیشتر حصہ ہے اس میں ہر ملک کی اپنی جو ہے وہ زبان ہے۔ لہذا ہر کو جو ہے اس ملک کی زبان، جیسے اگر آپ بیلجیم میں ہیں تو آپ کو جو ہے وہ وہاں کی مقامی زبان کے بارے میں جو ہے وہ معلومات ہونی چاہیے۔ اسی طرح اگر فرانس میں ہے تو آپ کو فرینچ آنی چاہیے۔ اسی طرح سے اگر آپ گریک میں ہیں تو گریکی آنی چاہیے۔ تو یہ مختلف زبانیں ہیں، کسی کی بھی زبان جو ہے وہ تھوڑی بہت تو مل سکتی ہے، لیکن باقی وہ بہت مختلف ہوتی ہے۔ تو اسی لیے جو ہے یہ ٹیسٹ رکھا گیا ہے زبان کا کہ آپ کو وہاں کی زبان آتی ہو۔ پھر آپ کا جو ہے وہاں پر کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے پولیس کا جو ہے وہ پینال جسے کہا جاتا ہے، وہ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ آپ کا نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے۔ تو اس کے بعد پھر آپ یہاں پر لیگل سٹیٹس کے ساتھ رہ رہے ہوں اور باقاعدہ آپ جو ہے یہاں پر باروزگار ہوں، تو پھر یہ ہے کہ آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں 5 سال کے لیے۔ تو یہ ممالک جو میں نے آپ کے سامنے گنوائے ہیں، یہاں پر رہنے والوں کے لیے جو ہے یہ ہے کہ وہ یہاں پر رہ کر جو ہے 5 سال کے بعد نیشنلٹی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یورپی دفتر برائے شماریات یوروسٹیٹ کے اعداد و شمار کے مطابق 2021 میں تقریباً 8,27,000 افراد یورپی یونین کے شہری بنے ہیں، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو یورپی یونین سے باہر کے ممالک سے تعلق رکھتے تھے۔ ویسے تو جو یورپی یونین کے اندر ممالک آتے ہیں ان کے لیے تو یہ شرط نہیں ہے، ظاہر بات ہے کہ ہر ملک کا جو ہے سرٹیفکیٹ جو پاسپورٹ ہے وہ دوسرے ملک میں جو ہے وہ تسلیم کیا جاتا ہے، جن میں سے 85% پہلے کسی غیر یورپی یونین کے ملک کے شہری یا بے وطن تھے، یعنی مہاجر تھے کہ جو آئے یہاں پر اور اسائلم کے لیے انہوں نے اپلائی کیا۔ تو ناظرین محترم، یہ وہ ممالک ہیں جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے پہلے عرض کیا ہے کہ ان ممالک کے اندر جو ہے وہ آپ رہ کر جو ہے 5 سال کی مدت کو جو ہے مکمل کرنے کے بعد نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی جو ہے معلومات تھی، میں سوچ رہا تھا کہ آپ تک پہنچاؤں، تو امید ہے کہ آپ اس سے استفادہ کریں گے اور آپ کے علم میں یہ جو ہے چیزیں آئی ہیں۔ اور اگر وہاں پر آپ رہ رہے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ اگر 5 سال آپ لیگل سٹیٹس کے ساتھ، اور یہاں پر میں وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کیونکہ جب میں ایسے موضوعات اپڈیٹ کرتا ہوں تو پھر پاکستان یا دوسرے ملکوں سے بھی فون آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کی خدمت میں گزارش یہ ہے کہ یہ پاکستانیوں کے لیے نہیں ہے۔ پاکستان سے آنے کے لیے جو ہے وہ لوگوں کو نیشنلٹی کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ نہ یہاں پر آ کر ان کو فوری طور پر مل جائے گی۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو یہاں پر لیگل سٹیٹس کے ساتھ رہ رہے ہیں اور لیگل سٹیٹس کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ اعلان ہے۔ اور وہ لوگ جو ہے جب ان کی مدت پوری ہوگی 5 سال کی، اگر وہ اسپین میں رہتے ہیں تو 10 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد لیگل سٹیٹس کے پھر وہ جو ہے یہ اپلائی کر سکیں گے، یہاں کا جو ہے پاسپورٹ اس کے لیے کوشش کر سکیں گے۔ تو ناظرین محترم، یہ تھا آج کا موضوع۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آیا ہوگا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کیجئے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں رمضان کی ساعتوں میں اپنے تمام جو ہے نافرمانیوں سے بچائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے۔
آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔